अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान पर 22 मार्च पाने पर मीनार पाकिस्तान के द जलसे कोलो ऐलान को उस दा जलसा नाकाम कोलो द पारा हुकूमत स मनसूबाबंदी जोड़ा करे दा। अब बताओ तो पदी वीडियो के वेम यो डेर अहम शख्सियत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत इख्तियार को न आगा सूखती दाबम ताउस तो पदी वीडियो के वेम बल अड़ता कुदरत सिंह पर इमरान खान बांधे मेहरबान शो कल चिप इस्लामाबाद के दागा पर अदालत की पेशी हुआ और अल तकम सीजुना अनएक्सपेक्टेड शू अब हम ताउस तवेम और अल तचिकम खलका मौजूद न आगुई स उलिदल पर सोशल मीडिया बांधे उस खबर ढेर ज्यादा वायरल दी ना कम खबर दी। अब हम तास्तवेम परुन इमरान खान कौम ता हिताबों को आग पखपल हिताब की सूवे अब हम तास्ता महत एकदम और एशिया कप पाकिस्तान की और कोनो और आगे के बाद इंडिया शिरकत कई और कोनो दे हवाले सरा द इंडिया क्रिकेट टीम चिकम सबका कप्तान हरभजन सिंह आग योडेर अहम बयान वर्कर दे न आग दे बारह के सवेली अब हम तास्ता महत एकदम योसो नूर अहम डेवलपमेंट्स थी आगे बारह के बम खबर को खुदागे नमक के तासुटोल था यो रिक्वेस्ट है कुचर दा वीडियो तासु खुशी नमक के जरूर शेयर के जमुंग दा पेजम पालो के और पल कीमती राय रासर पर कमेंट के जरूर शरीक के अवल खबर को चिकल पर इस्लामाबाद के द इमरान खान पेशीवा न अल तसिंगा कुदरत पर इमरान खान बांधे मेहरबान शो द्विदा कोशिशों को चिद इमरान खान गाड़े पस तरीके सर यवाजी को और दा कोशिश द्वि द्रे पेरे ओ को कल बचिद इमरान खान काफिला मख के लाड़ा न द्वि बदागदा गाड़ी नशा तब्या कंटेनर ओला गोल और चिकम आगा सर काफिला शामिल हुआ न आगा बे ओद्रोला और द्विदा कोशिश को चिद इमरान खान गाड़ी यवाजी शी न दा कोशिश द्वि द्रे पेरे ओ को द्वि गिर चाफेरा इलाकम सील करे वा हो ब्या बम द इमरान खान काफिले सर गाड़ी में शामिल शो हल्का बम शामिल शो न दा टोल हल्का पदे मान हैरान हो चिदा हल्का द कम जेना रोजी और द इमरान खान गाड़ी सरा शामिलेगी दा यो खबर शवा और द्वेमा खबर पके दावा पागे मान ढेर ज्यादा हल्का हैरान दी कल ची पुलिस पा खाई शिद्दत सरा शेलिंग शोरो को न आगे टाइम के ढेर तेज हवार आला और ची पुलिस बा कम शेलिंग को न आगे अगलुगे वो वापस पा पुलिस बांधे राता और आगे द वजना पुलिस ची दिन ढेर ज्यादा मुतासिर शो और आगवी ओ तख्तेदल और गजे टोल खाली प्रे खदो न पदे दो खबरों बांधे हल्का ढेर ज्यादा हैरान हो चिदा सिंह उशु बल अड़ता परुन इमरान खान यो ऐलानो को चिप 22 मार्च पांदे बा मीनार पाकिस्तान की मुंग जलसा को उस आगे जलसे रुकावलो द पारा और आगे जलसे नाकाम कोलो द पारा हुकूमत दा मनसूबाबंदी जोड़ा करे दा ची गिरफ्तारियां कई बेगा प इस्लामाबाद के चापे वहले शेविदी प पंजाब के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प कारकुनानो और दावी चिकम लीडरशिप ते दावी प कुरुनो बाने चापे वहले शेविदी और उस वेली की गिदा कम लिस्ट चमह तरागले नागे के द 800 कसानो लिस्टुनो तैयार शेविदी पागे की आगा हल कदी कम चे दे जलसो दा पारा खुराक उड़ी या दसे जलसवी या जुलूसवी नदवी दा खुराक सप्लाई कई आगा कसान पदे 800 कसानों के शामिल दी कम हल्का चिदा ट्रांसपोर्ट इंतजाम कई न आगा हल्का पदे के शामिल दी और चिकम देर ज्यादा कारकुनान दी और लीडरान दी न आगा पदे के शामिल दी के मुख्तलिफ किस्म हल्क दी कारकुनान पाकिस्ता और लीडरान पाकिस्ता और ख़ास तौर बांध दे कि आगा हल्क दी चिकम होता द टिकट मिलावे दो चांस थे या आगा हल्का चिकमो कागजात जमा करी दी द इलेक्शन द पारा आगवी द गिरफ्तारे कोशिश की गई इस्लामाबाद के और पंजाब के प मुख्तलिफ लीडरान बांधे बेगा पशपा के चापे वहले शविदी नदा यो अजीबा सूरत हाल दे टेम के पमल के दे बल अड़ता द मुस्लिम लीग जिया चिकम सरबरा दे इजाजुल हक न आगा प पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शामिल शो यकीनी दा इमरान खान दा पारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दा पारा यो कामयाबी दा चिदागुई सरा रस्त और रज़ हल्का शामिलेगी दे नमक के चौधरी परवेज़ इलाही प पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शामिल शो और उस वेली की गिदा जराया दा खबर वर्के चे एहतजाज एहसन कम चिदा पाकिस्तान पीपल पार्टी सरा ताल्लुक लरी तासुटोल बे पेज ने आगम प तहरीक इंसाफ की कीदीशी शमूलियत इख्तियार की और जराया दाम वो चिकम चौधरी निसार दे द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज नकीदीशी आगम प पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शमूलियत इख्तियार की और यो खबर दाम राजी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दा पेरा चौधरी निसार तप मुकाबले के पलकस नौदरी बल अड़ता दा खबरों मखे तर आगले दे चिप लाहौर की कमा नियाजी अड्डा दा नागा लाहौर पुलिस बंद अकड़ा जका च दागे का मशर दे आजम खान नियाजी आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्ट गई और पहाड़ा जलसा की आगा खपल गाड़ी में लेगी और पखपल ओम पके शिरकत कई नजका उस दा जलसे नाकाम कोल दा पारा कमा चिप मीनार पाकिस्तान के दा 22 मार्च पांदे नदे दा पारा दा गिरफ्तारेम कीगी और मुख्तलिफ सीजुना दे दा पारा चापे वहली कीगी बल अड़ता द इंडिया यो मशहूर क्रिकेटर हरभजन सिंह तासुटोल बेडेर खपे जने आगा द एशिया कप हवाले सरा यो बयान वर्कड़े दे और अगदा वेली दी कि पाकिस्तान के इमरान खान महफूज न दे नसिंग द इंडिया चिकम क्रिकेट टीम दे अगदा एशिया कप तपारा पाकिस्तान तलाशी सिंह तास पता दा एशिया कप दा पेरा पाकिस्तान के दे और इंडिया दा स्टेटमेंट वर्कड़े दे चिपा इन पाकिस्तान के कम दा एशिया कप ते न दे के बाद इंडिया क्रिकेट टीम शिरकत न कई न दे हवाले सरा उस हरभजन सिंह दा बयान वर्कड़े दे चिपा पाकिस्तान के इमरान खान महफूज न दे न जमून क्रिकेट टीम बा सिंह अलता महफूज हुई न उस दा इंडिया चिकम क्रिकेट टीम दे न आगुई
هغوی له دا پکار دی چې هغوی په د ایشیا کپ کې شرکت ونکړي، یعنی هغوی پاکستان ته لاړ نشي او که چېرې په ایشیا کپ کې شرکت کوي هم نو دا کم میچونه چې دي نو دا په یو نیوټرل وینیو باندې وشي، یعنی داسې ځای کې دي وشي چې هغه نه انډیا وي نه پاکستان وي، یا په دوبۍ کې کېږي یا به په بل ملک کې کېږي. نو اوس دا کم حالات چې په ملک کې روان دي دې څه تاسو سوچ وکړئ که نه، نه دې کې د هېڅ چا نقصان هم نشته، دې کې د صرف د پاکستان نقصان دی، ځکه چې د پاکستان په بهر ملکونو کې بدنامي کېږي. تاسو وګورئ دلته خو د عمران خان په تقاریرو باندې یا هغه چې کوم سونم اکټیویټیز دي په هغې باندې میډیا کې پابندي ده، خو که بله اړخ ته مونږ وګورو چې سونم انټرنیشنل میډیا ده نه هغوی عمران خان له مکمل کوریج ورکوي او دا دلته چې څومره ظلم زیاتې کېږي، څومره د پاکستان تحریک انصاف په کارکنانو باندې شیلنګ کېږي، تشدد کېږي، ظلم کېږي، نه هغه ټول په سوشل میډیا باندې بهر ملکونو کې ښودلې کېږي، یا چې د هغوی کوم نیوز چینلې دي نه هغوی دې له کوریج ورکوي. نو که تاسو دې خبرې ته سوچ وکړئ که نه، نه دا نه د پی ډي ایم نقصان دی نه د عمران خان نقصان دی، صرف د پاکستان نقصان دی، دې سره د پاکستان بدنامي کېږي. او که تاسو اوس د هربجنګ سنګ د بیان تم سوچ وکړئ که نه، نه دا بیان ولې ورکړی دی؟ که چېرې پاکستان کې حالات صحیح او دا ټول دا درز غوبل چې کوم په پاکستان کې شروع دی دا نو نه بیا به هربجنګ سنګ دا بیان نه ورکو او داسې ډېر خلک هم دې متعلق اوس خپل رای شریکوي. بل اړخ ته عمران خان پرون یو ډېر اهم خطاب وکړو، نو هغه خطاب کې هغه دا وویل چې پولیسو کوم زما په کور باندې چاپه وهلې ده، د دې خلاف به اوس زه قانوني کاروایی کوم او کم چې د عمران خان لیګل ټیم دی نو هغه دې دپاره اوس تیاری هم شروع کړي دي. او هغه دا وویل چې د پاکستاني قوم ما د 50 سالو نه پیژني او هغوی ته دا پته ده چې ما کله هم قانون په لاس کې نه دی اغشتې او دا چا چې د غله په مونږ باندې مسلط کړي دي نو هغوی ملک سره غداري کړې ده. دا ټول حالات چې په پاکستان کې کم روان دي نه دې باره کې ستاسو خپله څه رایه ده هغه ما سره په کمنټ کې شریکه کړئ او که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښوي وي نو مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ. د الله په امان.